उसने अक्लमंदी ये की कि अपने बचाव के लिए वहां पर बर्फ की गार बना ली। -50 डिग्री सेंटीग्रेड से भी कम दर्जा हरारत पर जिंदा रहना यूं ही मुमकिन था। वहां से उसने बेस कैंप में राब्ता कायम किया। बेस कैंप में उसकी बात एक कोहपेमा से हो गई तो सबसे पहले तो उसने उसका हौसला बुलंद किया और उसको बताया कि तुम कातिल पहाड़ को अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर सर करने आए हो और इस मौके पर सिर्फ हौसला ही तुम्हारी जिंदगी बचा सकता है। किलर माउंटेन करार दिए जाने वाले पहाड़ को सर करने आने वाले इस कोहपेमा की तलाश में कई दिन गुजर चुके। दुनिया हैरान थी कि ये कैसे मुमकिन है फ्रीजिंग पॉइंट से भी नीचे टेम्परेचर पर कोई जिंदा रह सके। लेकिन रेस्क्यू ऑपरेशन करने वालों ने उम्मीदें ना छोड़ी और फिर एक मुआवजा हो गया। हम सब की आज की वीडियो में किलर माउंटेन पर किए जाने वाले दुनिया की तारीख के तवील तरीन और कामयाब तरीन रेस्क्यू ऑपरेशन की डिटेल आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सबके सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलती रहें। 5 फरवरी को सर्दियों में मुहिम जुई के दौरान K2 पर लापता होने वाले कोहपेमा मोहम्मद अली सतपारा, जॉन स्नोरी और हुआन पैब्लो के रेस्क्यू ऑपरेशन में हकीकतन 15 फरवरी के बाद कोई एक्टिविटी नहीं हुई थी। लेकिन हुकाम के मुताबिक बेस कैंप पर उस वक्त हाई एल्टीट्यूड पोर्टर मौजूद थे जो मौसम से हम आहंग हो रहे थे और उसके बाद वो ऊपर जा सकते थे। कहा यह गया था कि 17 फरवरी को प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जाएगी जिसमें अहम मालूमात दी जाएंगी, लेकिन 17 फरवरी की शाम तक प्रेस कॉन्फ्रेंस ना हो सकी थी। राब्ता कायम करने पर हुकूमत का कहना था कि वो कोई भी मालूमात फ्राहम करने से कासिर हैं। तो चलिए ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या ये अब तक का तवील तरीन रेस्क्यू मिशन था और ये कि कामयाब होने वाले रेस्क्यू ऑपरेशंस की कामयाबी की अहम वजूहात क्या होती हैं। पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले कोहपेमा नज़ीर साबिर, जिन्होंने माउंट एवरेस्ट को सबसे पहले पाकिस्तान की जानिब से सर किया था, कहते हैं कि K2 पर होने वाले ऑपरेशन के अलावा अब तक मेरी याद में इतने तवील अरसे तक के लिए किसी की तलाश के लिए ऑपरेशन जारी नहीं रखा गया। नज़ीर साबिर कहते हैं कि मेरे तजुर्बे के मुताबिक सिर्फ ऐसे ही रेस्क्यू ऑपरेशन कामयाब होते हैं जिनमें बर वक्त ऑपरेशन शुरू किया जा सके, कोहपेमाओं से राब्ता ना टूटे और जिस मकाम पर वो मुश्किलात का शिकार हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा दुरुस्त मालूमात दस्तयाब हों। नज़ीर साबिर ने कहा कि K2 पर होने वाले इस रेस्क्यू ऑपरेशन में कीमती वक्त आगाज ही में उस वक्त ज़ाया हुआ जब गलत इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर हम लोग K2 को सर्दियों में सर करने का जश्न मना रहे थे। उनके मुताबिक उस वक्त अगर हालात का दुरुस्त अंदाज़ा किया जाता तो नताइज मुख्तलिफ हो सकते थे। उस वक्त K2 को 3 मरतबा सर करने वाले पाकिस्तानी कोहपेमा फजल कैंप 2 पर मौजूद थे। अगर बर वक्त इल्म हो जाता तो वो बेस कैंप आने की बजाय अपने साथियों के साथ ऊपर जा सकते थे, जिससे कोई बेहतर नताइज की उम्मीद की जा सकती थी। कई रेस्क्यू ऑपरेशंस में कोऑर्डिनेशन के फ़राइज़ अंजाम देने वाले और एक और पाकिस्तानी कोहपेमा करीम शाह ने K2 के हालिया तवील रेस्क्यू ऑपरेशन के मुतल्लिक बात करते हुए कहा कि इसके अलावा सन 2018 में भी एक 6 रोज़ का तवील मगर कामयाब रेस्क्यू ऑपरेशन किया गया था। वो रेस्क्यू ऑपरेशन भी इस वजह से कामयाब हुआ कि मुश्किलात का शिकार कोहपेमा के बारे में दुरुस्त इतलात दस्तयाब थी। उनका कहना था इसी तरह साल 2019 में नांगा पर्वत पर लापता होने वाले कोहपेमाओं के लिए 6 रोज़ तक ऑपरेशन किया गया था मगर वो कामयाब नहीं हो सका था क्योंकि कोहपेमाओं से राब्ता मुनक़ते हो गया था। वो कहते हैं कि मेरी याद में आज तक ऐसा कोई रेस्क्यू ऑपरेशन कामयाब नहीं हुआ जिसमें कोहपेमाओं से राब्ता टूट गया हो। माहिरीन की राय में सर्दियों में K2 पर जब वहां पर दर्जा हरारत -50 और 60 के करीब होता है और तेज हवाएं भी चल रही होती हैं तो वहां पर इंतहाई मजबूत कोहपेमा भी 20 घंटे तक ही हालात का मुकाबला कर सकता है। ताहम गर्मियों में वहां पर टेम्परेचर -5 से 10 होता है और उसमें ज्यादा वक्त तक मुकाबला किया जा सकता है। करीम शाह का कहना था कि हमारे तजुर्बे में है कि K2 पर मुश्किलात का शिकार होने वाले कोहपेमा अगर किसी ग्लेशियर के तोदे की जद में आ जाएं तो फिर तो उनकी लाश तक नहीं मिलती, वो K2 ही का हिस्सा बन जाते हैं। इस तरह तेज हवाएं भी तलाश में मददगार साबित नहीं होती हैं। माउंट एवरेस्ट को सर करने वाले सबसे पहले पाकिस्तानी नज़ीर साबिर का कहना है कि साल 2005 में एक इंतहाई और मुश्किल ऑपरेशन कामयाब हुआ था। दुनिया का मायनाज कोहपेमा टोमैज नांगा पर्वत को सर करने आया था। इस दौरान वो 6300 मीटर की बुलंदी पर मसाइल का शिकार हुआ था। उस मौके पर उसने अक्लमंदी ये की कि सबसे पहले अपने बचाव के लिए बर्फ की गार बना ली थी। वहां से उसने बेस कैंप में राब्ता कायम किया। उसकी मेरे साथ बात हुई तो सबसे पहले मैंने उसका हौसला बुलंद किया और कहा कि तुम कातिल पहाड़ को अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर सर करने आए हो और इस मौके पर सिर्फ हौसला ही तुम्हारी जिंदगी बचा सकता है। नज़ीर साबिर का कहना था कि टोमैस को रेस्क्यू करने के लिए जल्द रेस्क्यू ऑपरेशन भी शुरू नहीं किया जा सका
تھا، اس کی مدد کے لیے روس سے آنے والا ایک جدید طیارہ سوئٹزرلینڈ سے مختلف مسائل کی وجہ سے واپس چلا گیا تھا۔ اس کے ملک کے حکام نے اس وقت کے پاکستانی صدر جنرل پرویز مشرف سے بات کی تھی، جس کے بعد انتہائی خطرناک فضائی آپریشن ہوا تھا۔ ان کے مطابق اس آپریشن کی ویڈیو اب بھی موجود ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کتنا مشکل آپریشن تھا۔ اس آپریشن کے ذریعے بالآخر اس کوہ پیما کو بیس کیمپ واپس لایا گیا تھا۔ ٹومیز اپنی ساتھی کوہ پیما الزبتھ کے ہمراہ نانگا پربت سر کر کے واپس آ رہے تھے۔ واپسی کے سفر میں ان کی طبیعت انتہائی خراب ہوئی تھی، جس پر ان کی ساتھی نے عقل مندی کرتے ہوئے ان کو محفوظ مقام پر چھوڑا اور خود نیچے آ کر پہلے کیمپ 3 میں اس واقعے کی اطلاع دی اور اس کے بعد وہ بیس کیمپ گئی تھی۔ اس موقع پر K2 پر موجود کوہ پیماؤں کی ٹیم نے ان کی امداد کا آپریشن کیا تھا اور ان کو محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا تھا۔ یہ آپریشن صرف اس وجہ سے کامیاب ہوا تھا کہ ان کی مشکلات کا مقام سب کے علم میں تھا، جبکہ وہ رابطے میں بھی تھے۔ اسی طرح سال 2019 میں رشین کوہ پیما الیگزینڈر گوگوف کو بھی ریسکیو کرنے کا 6 روز کا امدادی آپریشن کامیاب ہوا تھا، اور یہ بھی تبھی ممکن ہو سکا تھا کہ ان کے مقام کا علم تھا اور وہ مسلسل رابطے میں رہے تھے، حالانکہ وہ ایک ایسے مقام پر پھنسے تھے جہاں پر امدادی آپریشن انتہائی مشکل تھا۔ یہی وجہ ہے کہ علی صدپارہ اور ان کے 2 ساتھیوں کے ریسکیو آپریشن میں ماہرین کو امید انتہائی کم نظر آ رہی ہے، کیونکہ نہ تو ان کی ایگزیکٹ لوکیشن ابھی تک معلوم ہے اور نہ ہی ان کا کسی کے ساتھ کوئی رابطہ ہے۔ جنوری 2021 میں نیپال کے جن کوہ پیماؤں میں پہلی مرتبہ موسم سرما میں K2 کو سر کیا تھا، اس ٹیم کے ایک ممبر کا کہنا ہے کہ K2 پہاڑوں کا پہاڑ ہے، یہ دنیا کی مشکل ترین چوٹی ہے جہاں پر کسی بھی لمحے موسم انتہائی سخت ہو سکتا ہے۔ پہلی مرتبہ سردیوں میں K2 سر کرنے والی نیپالی ٹیم کے ممبر کا کہنا ہے کہ ہم خوش قسمت تھے، اور اس کامیابی کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ K2 نے ہمیں خود کو سر کرنے کا موقع اور مہلت دی، یہ بہت بڑی بات ہے۔ وہاں موسم اس قدر سخت تھا کہ ہماری آنکھوں میں برف کی وجہ سے سوجن ہونا شروع ہو گئی تھی، اور ہماری آنکھوں سے جو آنسو نکلتے تھے وہ ہمارے گالوں پر فریز ہو جاتے تھے۔ -50 ڈگری سینٹی گریڈ پر اور 8000 میٹر کی بلندی سے بھی اوپر کسی کا زندہ رہنا ناممکنات میں شامل ہے، لیکن خواتین و حضرات، معجزے بھی ہوتے ہیں اور تاریخ اس بات کی گواہ بھی ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرنی چاہیے کہ اس مرتبہ بھی معجزہ ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کے طفیل نہ صرف علی صدپارہ بلکہ ان کے 2 ساتھیوں کو بھی اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ جہاں تک ماہرین کی تجزیے کی بات ہے تو ان کے مطابق K2 دنیا کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ سے محض 200 میٹر چھوٹی ضرور ہے، لیکن یہ اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہے۔ K2 کا باٹل نیک کے نام سے مشہور مقام تقریباً 8000 میٹر سے شروع ہوتا ہے، اور کوہ پیماؤں کی اصطلاح میں اسے ڈیتھ زون یا موت کی وادی پکارا جاتا ہے۔ ڈیتھ زون میں جہاں ایک غلط کا مطلب سیدھا ہزاروں فٹ گہری کھائی یا گلیشیئر میں گر کر موت کو گلے لگانے کے مترادف ہے، وہیں اس اونچائی پر آکسیجن کی مزید کمی سے سنگین اثرات رونما ہوتے ہیں اور انسانی دماغ کا جسم پر کنٹرول ختم ہو جاتا ہے۔ ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کرتے ہوئے نیوزی لینڈ کے گائیڈ اور کوہ پیما اینڈی ہیرس کے دماغ میں اسی طرح خلل واقع ہوا تھا، اور انہوں نے اس سخت سردی میں بھی اپنے کپڑے اور گیئر یہ کہہ کر اتار دیے کہ انہیں گرمی لگ رہی ہے، اور پھر انہوں نے موت کو گلے لگا لیا۔ K2 پر اموات کی شرح 29% ہے، جبکہ اس کے برعکس دنیا کی سب سے بلند چوٹی ایورسٹ پر یہی شرح محض 4% تک ہے۔ بہرحال خواتین و حضرات، K2 پر جاری ریسکیو آپریشن کے حوالے سے دعا ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ اس حوالے سے اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہم سب کے سبسکرائبرز بننا مت بھولیے گا۔ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔